کاروان کے علاقے مغل کا نالہ کے قریب واقع کوکا کولا فیکٹری کے پاس موجود فرنیچر گودام میں آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا، جس کے بعد علاقے میں سنسنی پھیل گئی اور افراتفری کا ماحول دیکھا گیا۔ مقامی عوام نے اس بات کی اطلاع پولیس اور آتش فرو عملے کو دی، جس پر فوراً حرکت میں آتے ہوئے پولیس مقام واقع پہنچی اور کافی جد و جہد کے بعد آتش فرو عملے کی وجہ سے آگ پر قابو پا لیا گیا۔ اس حادثے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، البتہ بھاری مالی نقصان بتایا گیا ہے۔ آگ لگنے کی وجہ شارٹ سرکٹ بتائی گئی۔ بعد ازاں فرنیچر گودام کے مالک عبدالکلیم اور پولیس عہدیدار ایم سنواس ریڈی نے میڈیا کو مزید تفصیلات سے واقف کروایا۔ اور کاروان کے رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے مقام واقع پہنچ کر حالات کا جائزہ لیا۔ کارخانہ جو ہے فرنیچر فیکٹری کے نام سے تھا میرا ورک شاپ، اس کے اندر جو ہے پورے کام چلتا تھا، ڈائننگ ٹیبل، صوفہ سیٹ، فرنیچر کا پورا آئٹم بنتا تھا۔ صبح 10:30 بجے کے ٹائم پہ جو ہے ایک بچے کا فون آیا ورکر کا کہ شارٹ سرکٹ کی وجہ سے فین میں، ایگزاسٹ فین میں آج آگ لگ گئی۔ اس کے پیچھے تھوڑا سا نالا ہے، نالے کی طرف سے اس میں تھوڑا ڈسٹ تھا، پورا گربیج تھا، اس کی وجہ سے جو ہے اس میں آنچ لگ کے پورا کور کرا۔ وہ لڑکا جو ہے وہ باہر یو پی کا بچہ تھا، ڈر کے بھاگ گیا۔ اس کی بھاگنے کے چکر میں جو ہے زیادہ ایک دم اس کو نہیں کنٹرول کر سکے، اور ورکر ابھی 11 بجے آنے کا تھا، 10:15 بجے رہنے سے پورے جنے کوئی بھی نہیں تھے اس میں، زیادہ تر جنے میرے کو بھی رستے میں تھا۔ میں کال آیا آج تو میں پورا جا کے دیکھا اور وہاں پہ کچھ بچا سکے نہیں تھے۔ فائر انجن کو بھی فون کرا مگر فائر انجن آنے کے لیے بھی ٹائم لگ گیا بہت، اس کو بھی 2 گھنٹے لگ گیا، 1.5 گھنٹہ تو فائر انجن آنے لگ گیا۔ اس میں پورا جل گیا میرا مال، میرا اندازہ جو ہے 2.5 2 کروڑ 50 لاکھ روپیز تک تھا۔ میں جو ہے یہ 1 ایئر ہوا تھا اس کو کھول کے، اب اس کو جو ہے دسمبر میں جو ہے میرے کو بینک کی طرف سے جو ہے CD بھی لیا تھا میں۔
फायर परमिशन तो नहीं लिया। अब जो है यहाँ पे कारखाना 3 महीने से जरा बड़ा चला रहे थे, अभी जो है इंश्योरेंस के काम का तो कुछ भी नहीं काम करे। अभी जो है हमारे पास कारखाने में जो है जितने भी काम करने वाले थे, अब सब जने जो है परेशान है, पूरे परेशान है, काम तो पूरा बंद हो गया। बहुत बड़ा काम था। कितने पार्टनर थे? पार्टनर नहीं, भाया थे, मेरे भाई है, मगर मेरा नाम पे मेरे ही है, भाया पूरे मिलके काम करते थे। क्या नाम है आपका? अब्दुल कलीम है, 5 kg के। वो मगर वो लोग कुछ भी कर नहीं सके। दो तीन जने थे वो लोग, मगर वो लोग डर के जो है वो भाग गए, लोग बाहर निकल गए। किसी को आदमी को कुछ नुकसान हुआ? मेरा अकेले का नहीं है, मेरे पास जो है कम से कम बाहर के वर्कर जो वेजेस पे काम करते हैं, वो लोग भी बाहर से आके काम करते, मेरे पास भी काम करते, 100 जने के ऊपर बच्चे काम करते मेरे पास। मुगल का नाला एरिया में एक अभी 11:30 बजे एक बड़ा टिन शीट रूफ शेड एक फायर हुआ है। वो शेड के नीचे पूरा वुडन आर्ट व्हील्स, फर्नीचर और मशीनरी और बहुत सारे सामान है, इसलिए वो फायर ज्यादा है। इसीलिए हम 3 फायर इंजन को बुलाया, वाटर टैंकर्स को बुलाया, और हम फायर फाइटिंग ऑपरेशन अभी जारी है, और 2 फायर इंजन को भी बुलाया गया। बहुत जल्दी हम फायर को पुट अप करते हैं। अभी फायर इज अंडर कंट्रोल एंड इट इज कन्फर्म्ड। अभी इधर उधर एक्सटेंशन होने का पॉसिबिलिटीज नहीं है, हम बहुत जल्दी फायर को पूरा बुझाएंगे। सर ये कैसा लगा, क्या वजह? पूरा इन्फॉर्मेशन हमें लोकल ऑफिसर फायर बुझाने के बाद हम पूरा इंक्वायरी करके और उसके ऊपर केस भी डालते हैं। पूरा इन्फॉर्मेशन के नीचे क्या था सर? ये वुडन है, अभी आप देख रहे हैं पूरा कोलैप्स हो गया फर्नीचर। अभी प्रीलिमिनरी रिपोर्ट्स के मुताबिक हम ये वुडन आर्ट स्किल्स फर्नीचर और कुछ बनाने का मशीनरी भी है, और पूरा पर्टिकुलर हम लेने के लिए कोशिश कर रहे हैं। नुकसान कितना हो सकता है? नुकसान भी अभी ओनर से अभी हम मुलाकात नहीं हुआ है, अभी फायर फाइटिंग ऑपरेशन जारी है।